बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आखिरकार वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को होश आ गया है और उन्होंने बयान जारी कर दिया है और माना है कि सूरत हाल बड़ी कशीदा है और बड़ी अफसोसनाक है। मामलात को इस हद तक नहीं लाना चाहिए था। लेकिन सवाल यह है कि शहबाज शरीफ साहब, आप वज़ीर आज़म पाकिस्तान हैं, आप पिछले इतने दिन से सो रहे थे, पिछले एक साल से आपको समझ नहीं आई कि सूरत हाल क्या बन रही है आज़ाद कश्मीर में, और अब मामला इस्लामाबाद तक पहुँच चुका है। जी हाँ, अब इस्लामाबाद में भी एहतजाज हुआ है। ये मामला सिर्फ आज़ाद कश्मीर तक महदूद नहीं रहा, बल्कि अब इस्लामाबाद में पहुंच चुका है और अब ख़तरा यह है कि पूरे पाकिस्तान में इस तरह के एहतजाज हो सकते हैं। हमने आपको पिछली वीडियो में बता दिया था कि कोई और रास्ता नहीं है, कोई चारा ही नहीं है सिवाय इसके कि मुतालबात मंजूर किए जाएं। और आज़ाद कश्मीर में जो एहतजाज हो रहा है 4 दिन से मुसलसल जारी है, तारीख़ का सबसे बड़ा एहतजाज है, सबसे शदीद एहतजाज है। बहुत बड़ी तादाद में लोग निकले हुए हैं, तारीख़ में कभी ऐसा नहीं हुआ। तो लिहाजा आपको मुतालबात मानने पड़ेंगे। और अब यही खबरें आ रही हैं, कन्फर्म हो रही हैं कि जनाब मुतालबात माने जा रहे हैं और सस्ती बिजली और आटा, सस्ता आटा, टैक्सेस में कमी, ये अब आज़ाद कश्मीर की हुकूमत को मानना पड़ रहा है। लेकिन अब इसके बाद एक और मसला खड़ा हो रहा है जो पूरे पाकिस्तान में अब आपको नजर आएगा, क्योंकि ये पीपल्स पार्टी के जो रहनुमा हैं आज़ाद कश्मीर के, उन्होंने कहा कि अगर गिलगित बल्तिस्तान को आप सहूलत दे सकते हैं, सस्ती बिजली और सस्ता आटा, तो आज़ाद कश्मीर को क्यों नहीं दे सकते। अब मसला यह है कि यही मुतालबा खैबर पख्तूनख्वा में होता नजर आ रहा है, पहले ही हो सकता है पंजाब में शुरू हो जाए, बलूचिस्तान और सिंध, कराची समेत पूरे मुल्क में आपको ये नजर आ सकता है। क्योंकि के इलेक्ट्रिक के बारे में कहा जाएगा, जी कराची के जो शहरी हैं वो कहेंगे हमें किस चीज़ की सजा दी जा रही है, वहाँ प्राइवेट कंपनी है और वो हमसे सबसे ज़्यादा दाम ले रही है बिजली के। तो ये सूरत हाल बिगड़ती चली जाएगी और इसी वजह से लगता है कि पहला इस्तीफ़ा भी आ गया है, बड़ा इस्तीफ़ा आ गया है आखिरकार। और ज़ाहिर है कि इससे नज़र आ रहा है कि पसपाई हो रही है, हुकूमत को पीछे हटना पड़ रहा है और आखिरकार यानी इस्लामाबाद से भी पैगाम जा रहे हैं कि भाई मामलात को हम इस तरह कंट्रोल नहीं कर सकते। और ये भी खबर अब आ गई है, कन्फर्म हो रही है कि रेंजर्स को भी वापस तलब कर लिया गया है। इससे पहले रेंजर्स को भेजा गया था, उनको भी वापस तलब कर लिया गया है। जो बड़ी खबर इलेक्शन कमीशन के हवाले से है वो भी देखिए, तहरीक इंसाफ को बड़ी जीत मिलती नजर आ रही है, बड़ी जीत, और चीफ इलेक्शन कमिश्नर बुरी तरह से फंस चुके हैं। इससे पहले कि हम इस खबर पर बात करें, एक और अहम बात यह है कि जिस तरह मैंने बताया कि इस्लामाबाद में भी एहतजाज हुआ है, कश्मीरियों ने इस्लामाबाद में भी एहतजाज किया है, लाहौर में भी अब एहतजाज शुरू हो गए हैं। और तहरीक इंसाफ ने अब जो नया काम शुरू किया है, फ्लैश रैलीज अचानक से इकट्ठे होते हैं, क्योंकि अगर कोई मकाम बताते हैं, कोई अनाउंस करते हैं, तो घरों पर छापे पड़ना शुरू हो जाते हैं, लोगों की गिरफ्तारियां शुरू हो जाती हैं। अब इन्होंने एक काम शुरू किया है तहरीक इंसाफ ने कि फ्लैश रैलीज निकालते हैं, फ्लैश एहतजाज करते हैं। अचानक से आए, एहतजाज किया, रजिस्टर करवाया, पूरे मीडिया में फैलाया, सोशल मीडिया, डिजिटल मीडिया पर, और उसके बाद जनाब वो वहाँ से चले गए। लाहौर में इस तरह से एहतजाज हुआ है और कहा जा रहा है कि इसको हम कंटिन्यू करेंगे, इसको और ज़्यादा आगे बढ़ाएंगे। इमरान खान की रिहाई के लिए और धांधली के खिलाफ ये अब एहतजाज कंटिन्यू करेगा। तो इसका दायरा लगता है कि ये पूरे पाकिस्तान में फैलाएंगे। इन सब खबरों की तफसील पर आएंगे और उससे पहले अब इलेक्शन कमीशन का सुन लीजिए। हुआ ये है कि एक बड़ा ज़बरदस्त कार्ड खेल दिया है तहरीक इंसाफ ने, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने। 3 हल्के, इस्लामाबाद के तीनों हल्के जो MNA के हैं, उनको चैलेंज किया गया। 20 मई उसकी तारीख है। जस्टिस महमूद जहांगीरी साहब ने तमाम रिकॉर्ड तलब किया हुआ है। फॉर्म 45 जो हैं वो तस्दीक शुदा फॉर्म 45 मंगवाए हुए हैं जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब ने। और अब हुआ ये है कि तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल ने एक और दरख्वास्त दे दी है कि हमें वो तस्वीर चाहिए, वो सबूत चाहिए कि जिसमें ये साबित हो जाएगा कि किस तरह से 2 नंबरी की इलेक्शन में। हुआ ये था कि जो इलेक्शन कमीशन ने बड़ा बढ़ा चढ़ा कर बताया, जी हमारा सिस्टम बड़ा कमाल है, अगर इंटरनेट ना भी आया, इंटरनेट बंद भी हो गया, तो ये जो हमारा सिस्टम चल रहा है जिससे हम फौरी तौर पर जो रिजल्ट्स हैं वो इकट्ठे हो जाएंगे और आपको स्क्रीन पर दिखाएंगे, सारे मीडिया को बता दिया, ब्रीफिंग पहले दी, हमने उसका तजर्बा भी कर लिया है, सारा कुछ रेडी है, A1 है, जो मसाइल थे वो भी दूर कर लिए। तो उसमें कहा गया था कि जो भी प्रिजाइडिंग ऑफिसर होगा, जब उसके पास रिजल्ट आएगा तो वो इसको अपलोड करेगा सिस्टम में, और अगर सिस्टम इंटरनेट नहीं भी है तो जो ही इंटरनेट ऑन होगा तो जो भी उसने वो तस्वीर शेयर की होंगी वहां से, यानी अपने रिजल्ट्स प्रिजाइडिंग ऑफिसर ने, वो सब वहां पर शो हो जाएंगे। तहरीक इंसाफ ने किया है कि अब ये दरखास्त दी है कि इलेक्शन कमीशन से तारीख और वक्त के साथ वो जो तस्वीर है, तारीख और वक्त के साथ मांग लिया, क्योंकि इससे इलेक्शन कमीशन भाग ही नहीं सकता। जब भी ये तो कहा उन्होंने कि नेट डाउन हो गया इसलिए रिजल्ट नहीं आ रहे, रिजल्ट रोक दिए गए थे, फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर रात गए, कई घंटे कहीं गायब रहे, और फिर आपने देखा सुबह तक कैसे वो फॉर्म 45 की जगह फॉर्म 47 में किस तरह तब्दीली लाई गई, तो सबके सामने है वो। लेकिन ये जो सबूत है इनसे नहीं भाग सकते। अब इसके बाद जालसाजी, धोखाधड़ी, 2 नंबरी के पर्चे हो सकते हैं चीफ इलेक्शन कमिश्नर और उस अमले पर जो ये सब कुछ कर रहे हैं।
اس سے پہلے ہم آپ کو یہ بتا چکے ہیں کہ الیکشن کمیشن کے عملے کی بڑی سخت بڑی کڑی نگرانی ہو رہی ہے، سرویلنس ہے ان کے فونز، واٹس ایپ گروپس، ان کا دفتر میں آنا بیٹھنا آنا جانا سب پر بڑی کڑی نظر ہے، نگرانی ہے، کوئی ادھر سے ادھر نہ ہو، کوئی ایسی بات نہ کر دے، لیکن بات تو نکل آتی ہے کہیں نہ کہیں، اور شاید اسی والے سے اب یہ چیز سامنے آئی کہ ہو سکتا ہے وہیں سے کسی نے بتایا ہو کہ بھئی یہ ایک ایسا ثبوت ہے جس سے کسی طرح سے بھی نہیں نکلا جا سکتا، اور اب یہی درخواست دے دی ہے تحریک انصاف نے، اور فیصلہ بھی 180 دن کے اندر کرنا ہے، اور پورے پاکستان میں اگر یہ حلقے اس طرح سے کھل جاتے ہیں، فارم 45 کے مطابق فیصلے آ جاتے ہیں تو حکومت تو پھر بالکل ہی فارغ ہو جائے گی، کیونکہ اب یہ بھی ہوا ہے کہ پنجاب میں بھی سنی اتحاد کونسل کے بینر تلے مان لیا گیا زیادہ اراکین کو، نوٹیفیکیشن الیکشن کمیشن نے جاری کر دیا ہے۔ اب مزید آپ دیکھیں گے ہارس ٹریڈنگ نہیں ہو سکے گی، جو لوٹا کریسی ہے جو پہلے جتنا کر لیا گیا اور لوگوں کو ادھر سے ادھر کرنا اب وہ ممکن نہیں رہے گا۔ تو یہ جناب خبریں ہیں۔ اب دیکھیے شہباز شریف صاحب نے آزاد کشمیر کی صورتحال پر شدید تشویش کا اظہار کیا ہے، اب اس کے علاوہ یہ کر بھی کچھ نہیں سکتے، بس انہوں نے تشویش کا ہی اظہار کرنا تھا اور وہ انہوں نے کر دیا، باقی کہانی دیکھ لیجئے کہ کیا ہے۔ جب جعلی حکومت ہوگی تو یہی ہوگا، اس لیے تحریک انصاف یہ کہہ رہی ہے کہ جی، اور بلکہ اب تو یہ کہا جا رہا ہے پیپلز پارٹی کی طرف سے بھی، جو آزاد کشمیر کی جتنی بھی دیگر لیڈرشپ ہے، کہ جی یہ سارا کیا دھرا آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کا ہے، یہ سوتے رہے، انہوں نے لوگوں کو فراڈ جھوٹ بولنے کی کوشش کی اور ان کو ٹرک کی بتی کے پیچھے لگایا 1 سال سے، تو اس لیے حالات خراب ہوئے ہیں۔ تحریک انصاف یہ کہہ رہی ہے کہ فوری طور پر انوار الحق آزاد کشمیر کے جو وزیر اعظم بنائے گئے ہیں، وہی جس طرح رجیم چینج ہوا، ان کو استعفیٰ دینا چاہیے اور الیکشنز کروانے چاہیے، فری اینڈ فیئر الیکشنز۔ اب اسی بارے میں جناب آزاد کشمیر کی کشیدہ صورتحال پر پہلا استعفیٰ آ گیا ہے، اور چیئرمین بورڈ آف انویسٹمنٹ امجد جلیل نے استعفیٰ دے دیا ہے، اور انہوں نے استعفیٰ دینے کے ساتھ جو پوری سٹیٹمنٹ دی ہے وہ بھی بڑی دلچسپ ہے، جس میں کہتے ہیں کہ جی چیئرمین آزاد جموں کشمیر بورڈ آف انویسٹمنٹ سردار امجد جلیل نے استعفیٰ دیا۔ آزاد کشمیر کی موجودہ سیاسی صورتحال پر مجھے بہت دکھ اور افسوس ہو رہا ہے۔ گزشتہ 1 سال سے آزاد کشمیر جوائنٹ ایکشن کمیٹی کے ساتھ فٹ بال کھیلا جا رہا تھا، سردار امجد جلیل نے کہا۔ ظاہر پبلک پریشر آ رہا ہے تو ایک کے بعد ایک لگتا ہے کہ شاید اور بھی لوگ بھاگیں گے، ویسے مطالبات منظور کرنے کے علاوہ کوئی اور چارہ ہی نہیں ہے، میں نے آپ سے عرض کیا تھا، ہمارے ذرائع اس چیز کو کنفرم کر رہے تھے اور وہ اب خبریں شیئر ہو رہی ہیں۔ موجودہ صورتحال کی ذمہ داری وزیر اعظم آزاد کشمیر اور ان کی کابینہ پر عائد ہوتی ہے۔ وزیر اعظم آزاد کشمیر کی ہٹ درمی اور ان کی کابینہ کی عدم دلچسپی کے باعث یہ سب کچھ ہوا ہے۔ اچھا، اس کے علاوہ جناب آزاد کشمیر میں جاری احتجاج کی حمایت میں نیشنل پریس کلب اسلام آباد میں کشمیریوں کا احتجاج، اور مظاہرین نے اپنے حق میں یہاں نعرے لگائے ہیں۔ میں نے آپ سے عرض کیا نا کہ اب یہ معاملہ اسلام آباد تک آ گیا ہے۔ اس کے علاوہ جناب یہ پبلک نیوز نے بھی شیئر کیا ہے کہ وزارت داخلہ نے رینجرز کو واپس طلب کر لیا ہے۔ رینجرز کی 3 کمپنیاں مظفر آباد کی اہم سرکاری عمارات پر تعیناتی کے لیے بھیجی گئی تھیں۔ رینجرز کو ضرورت پڑنے پر امن و امان کی صورتحال کو بھی کنٹرول کرنا تھا۔ رینجرز دارالحکومت مظفر آباد میں داخل ہوئی لیکن چند گھنٹوں بعد واپس لوٹ گئی۔ اس کے علاوہ جناب پی ٹی آئی آزاد کشمیر نے وزیر اعظم آزاد کشمیر انوار الحق سے استعفے اور نئے انتخابات کا مطالبہ کر دیا۔ سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر عبدالقیوم نیازی کہتے ہیں کشمیریوں کا مقدمہ صرف عمران خان لڑ سکتے ہیں۔ یہ جناب ان کی طرف سے سٹیٹمنٹ بھی آ گئی ہے۔ نون لیگ الگ پریشان نظر آ رہی ہے بہرحال، کیونکہ اب آصف کرمانی صاحب بھی کہہ رہے ہیں، ان کے رہنما سینٹر رہے ابھی حال ہی میں، اب ظاہر ہے انہوں نے بہت زیادہ انٹرویوز دیے ہیں، اس حوالے سے کہتے ہیں کسی کو اچھا لگے یا برا لگے، بیانیہ اس وقت صرف قیدی نمبر 804 کے پاس ہے۔ مسلم لیگ نون کے پاس کوئی بیانیہ نہیں ہے، قیدی نمبر 804 کا ووٹ بینک ہے جس کا مظاہرہ 8 فروری کو ہم نے دیکھا۔ یہ جی اب دیکھ لیں، یہ لوگ مسلسل اب عمران خان صاحب کے بارے میں سٹیٹمنٹس دے رہے ہیں، نون لیگ کے اپنے ہی لوگ، چاہے وہ زبیر صاحب ہوں یا آصف کرمانی اور دیگر۔ تحریک انصاف لاہور کی تنظیم کی جانب سے عمران خان کی رہائی کے لیے احتجاج ریلی، تحریک انصاف کے قومی اور صوبائی اسمبلی کے ٹکٹ ہولڈرز نے اس میں شرکت کی ہے۔ تو اب یہ ایک پیٹرن بن گیا ہے اور مسلسل اس طرح کا اب یہ احتجاج لگتا ہے تحریک انصاف کرے گی، اور اب پولیس جو ہے اس کے لیے ایک نیا مسئلہ ہے کہ اب اس احتجاج کو وہ کیسے کنٹرول کریں، کیونکہ میں نے آپ کو بتایا نا یہ فلیش احتجاج ہے، اور اس میں بتایا جا رہا ہے کہ جی جنرل سیکرٹری لاہور حافظ ذیشان کی جانب سے لاہور کے علاقے شالیمار لنک روڈ پر بانی چیئرمین عمران خان کی رہائی کے لیے فلیش احتجاج اور ریلی۔ اچھا، اس کے علاوہ جناب ایک اور خبر، آج سابق صدر ڈاکٹر عارف الوی نے کہا ہے کہ میری موجودگی میں عمران خان کی جانب سے تاحیات آرمی چیف بننے کی پیشکش کی آفر سے متعلق جنرل باجوہ نے جو دعویٰ کیا وہ غلط ہے، اس کی تردید کرتا ہوں، میرے سامنے عمران خان نے ایسی کوئی بات نہیں کی۔ یہ جناب ایک اہم سٹیٹمنٹ ڈاکٹر عارف الوی کی بھی آئی ہوئی ہے۔ تو ویڈیو کو شیئر کیجئے گا، لائک کیجئے، چینل سبسکرائب کیجئے، بیل آئیکن پر کلک کیجئے، کیونکہ آپ کی سپورٹ سے ہی چینل چلتا ہے، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اجازت دیجئے، اللہ حافظ۔